अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद अकबर और आप देख रहे हैं साउथ पंजाब डिजिटल। ऑपरेशन गजब लिल हक। पहले ये लग रहा था कि ये ऑपरेशन सिर्फ और सिर्फ अफगानिस्तान तक महदूद रहेगा, लेकिन अब इस ऑपरेशन के जो असरात हैं वो हमें इंडिया में भी दिखाई दे रहे हैं। पाकिस्तानी फ़ौज की जानिब से बड़ी अहम कार्रवाइयाँ की जाती है। एक इंडियन फाइटर जेट जो है वो तबाह हो जाता है। ये कैसे तबाह होता है, कैसे तबाह किया जाता है, तमाम तर इसकी जो तफसीलात है वो आपके साथ शेयर करेंगे। उसके साथ साथ अफगानिस्तान में ऑपरेशन गजब लिल हक जो है वो जारी है। कुरम सेक्टर में दोबारा से हमारी फोर्सेस की जानिब से इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया जाता है। वहाँ पर जो इनकी फ़ौजी तनसीबात थी अफ़गान रजीम की, और इसके साथ साथ फितनतुल ख्वारिज के जो ठिकाने हैं उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। हमारी फोर्सेस की जानिब से ऑपरेशन करते हुए उन तनसीबात को निशाना बनाया जाता है। वहाँ पर मौजूद जो अफ़गानी दहशतगर्द थे हमेशा की तरह वो वहाँ से फ़रार हो जाते हैं। हम लेकिन अब वो बच नहीं पाएंगे। हमारी फोर्सेस की जानिब से उनका तआक़ुब किया जा रहा है। उनकी तमाम तर जो तनसीबात थी वो तबाह कर दी गई है। यहाँ पर एक और बात क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारी फोर्सेस की जानिब से सिर्फ और सिर्फ अफ़गान तालिबान, अफ़गान रजीम और इसके साथ साथ फितनतुल ख्वारिज और फितनतुल हिंदुस्तान के जो ठिकाने हैं, जो ट्रेनिंग कैंप है जहाँ से पाकिस्तान में दहशतगर्दी प्लान की जाती है, जो दहशतगर्द पाकिस्तान में आती है, जिनकी ट्रेनिंग वहाँ पर होती है, उनको निशाना बनाया जा रहा है। अफ़गान मीडिया की जानिब से या फिर अफ़गान तालिबान रजीम की जानिब से ये जो बयानिया बनाया जाता है, प्रोपोगेंडा किया जाता है कि पाकिस्तान सिविल आबादी को निशाना बना रहा है, तो पाकिस्तान ने किसी भी सिविल आबादी को अफ़गानिस्तान में निशाना नहीं बनाया, क्योंकि हमारी जो पाक अफवाज है, अफवाज पाकिस्तान बखूबी जानती है कि जंग के भी कुछ असूल होते हैं कि जंग में ख़वातीन और बच्चों पर या फिर आम शहरियों पर बिल्कुल भी जुल्म या फिर हमला जो है वो नहीं किया जाता। दूसरी तरफ अगर हम अफ़गानिस्तान में देखें तो दिन ब दिन वहाँ पर जो ख़वातीन हैं उन पर मुजालिम बढ़ते जा रहे हैं कि ख़वातीन बुर्के के बगैर बाहर नहीं निकल सकती। जो ख़वातीन है वो कोई काम नहीं कर सकती। अगर वो ख़वातीन कोई काम करेंगी तो उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जाएगा। कोई भी ख़वातीन बाहर निकलती है तो उनकी तलाशी की जाती है। जगह जगह पे जो अफ़गान तालिबान है, जो दहशतगर्द है, उन्होंने नाके लगाए हुए हैं, ना सिर्फ ख़वातीन की बल्कि इसके साथ साथ जो दूसरे बच्चे हैं जो स्कूल जाते हैं, जब वो स्कूल जाते हैं तो उनके बैग चेक किए जाती है कि ये अपने बैग में कौन सी चीज़ें जो है वो कैरी करके जा रहे हैं। कुछ टाइम पहले हमने देखा था कि केपी में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आता है। उस वाक़े में हम देखते हैं कि एक लड़की जो होती है वो अपनी फैमिली का पेट पालने के लिए, उसके वालिद बीमार होते हैं, कोई भाई नहीं होता, अपने घर की कफालत करने के लिए वो काम करने के लिए बाहर निकलती है। तो नाम नहाद जो TTP के दहशतगर्द थे, वही जो अफ़गान तालिबान जिनके सहूलतकार बने हुए हैं, TTA के जो औलाद है, नाजायज़ औलाद है TTP, तो उन्होंने उस खातून को, उस लड़की को, उस बच्ची को तशद्दुद का निशाना बनाया, उसे छड़ियों से मारा, और ना सिर्फ मारा, उससे माफिया मंगवाई और उसे कहा कि तुम क्यों काम कर रही हो। इसके बाद अब आते हैं कि हमारी अफवाज पाकिस्तान का जो डर है, जो दबदबा है, वो इंडिया तक कैसे पहुंच चुका है। इंडिया का फाइटर जेट तबाह होता है, ये तो इंडिया के अंदर तबाही होती है। इसके अलावा बहरीन में भी इंडिया को एक बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ता है। बहरीन में जो शिकस्त होती है, इससे पहले हमने देखा कि कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और फिर अमेरिका ने रॉ के जो एजेंट थे वो पकड़े, जो कि उन ममालिक में दहशतगर्दी करवाने में, मुख्तलिफ टारगेट किलिंग जो थी वो करवाने में मुलव्विस थे। उसके बाद अब बहरीन की जो इंटेलिजेंस है उनकी जानिब से भारतीय एक टेली कम्युनिकेशन इंजीनियर है जिनका नाम है नितिन मोहन, उन्हें गिरफ्तार किया जाता है। जब उन्हें गिरफ्तार किया जाता है तो बहरीन की जो खुफिया एजेंसी है उनकी जानिब से ये बताया जाता है कि ये जनाब यहाँ पर मौजूद थे और यहाँ पर रहते हुए, हमारा खाते हुए, हमारी शरीयत लेते हुए ये हमारे खिलाफ प्रोपोगेंडा कर रहे थे, हमारे खिलाफ एक ऑपरेशन जो है वो प्लान कर रहे थे। बहरीन की जितनी भी तमाम तर जोग्राफियाई लोकेशंस थी वो वहाँ पर उनकी वीडियोस बना रहे थे, तस्वीर बना रहे थे। तमाम तर जो हसास मुकामात थे, जो उनके मिलिट्री के हेडक्वार्टर्स थे, जो उनके हाइडआउट्स थे, उनकी तमाम वीडियोज़ तस्वीर बनाकर, डिटेल्स इकट्ठी करके, डाटा इकट्ठा करके इस्राएली जो खुफिया एजेंसी है मोसाद, उन्हें प्रोवाइड किया जा रहा था कि आने वाले टाइम में, इससे पहले हमने देखा कि ईरान पर लास्ट टाइम जब इजराइल हमला करता है तो उसमें भी यही अफ़गानी शामिल थे और हिंदुस्तानी शामिल थे। इन्होंने वहाँ पर रहकर तमाम तर चीज़ें देखी, लूज पोल ढूंढे कि कहाँ कहाँ पर वीक पॉइंट है जहाँ पर अटैक किया जाता है, और फिर इन्होंने वो तमाम तर इंफॉर्मेशन इकट्ठी करके इजराइल को दी, मोसाद को दी, जिसके बाद वहाँ पर अटैक किया गया। अब भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ईरान में मौजूद है, लेकिन ईरान की गवर्नमेंट की जानिब से अब इजराइल को मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है, अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। उनका स्टांस बिल्कुल क्लियर है कि जंग आपने शुरू की थी, इसका खात्मा हम करेंगे, और जब तक आप लोग ये जंग लड़ सकते हैं तो लड़ रहे। हमने इससे पहले भी 10 से 15 साल का हमारा एक्सपीरियंस है। हमारे लिए ये जंग
کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اور اب تک کی جو سچویشن ہے، بہت سارے ممالک جو ہے اسے رکوانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں۔ پاکستان اس میں سب سے زیادہ کردار ادا کر رہا ہے کہ ایران جو مسلم ممالک ہیں ان کے اوپر حملہ نہ کریں، مسلم ممالک جو ہے آپس میں ان کی لڑائی نہ ہو۔ لیکن یہ جنگ ابھی تک بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ حالات جو ہے وہ کنٹرول میں آتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ اب آتے ہیں انڈین فائٹر جیٹ کی جانب۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ٹرمپ کی جانب سے بھی کہا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ پوری دنیا اب جانتی ہے کہ آپریشن بنیاد مرصوص میں ہماری پاک افواج نے، ہماری پاک فضائیہ نے کس طرح سے انڈیا کے 6، 7، 8 طیارے جو ہیں وہ مار گرائے۔ اس حوالے سے ابھی بہت ساری قیاس آرائی ہے کہ کتنے طیارے مار گرائے۔ جس طرح ٹرمپ کی سپیڈ ہے تو انشاءاللہ یہ سپیڈ 20 تک پہنچے گی۔ اب جب پاکستان آپریشن غضب للحق جو ہے وہ افغانستان میں کر رہا ہے تو اس کا جو ڈر ہے، اس کا جو خوف ہے وہ انڈیا میں بھی دیکھنے کو مل رہا ہے۔ آپ کو یہ بات یاد ہوگی کہ آپریشن بنیاد مرصوص میں انڈیا کی جو فضائیہ تھی، انڈین ایئر فورس نے فلائی کرنے سے انکار کر دیا تھا کہ جیسے ہی ہم فلائی کرتے ہیں تو جو پاک فضائیہ ہے وہ ہمیں ٹارگٹ کرتی ہے، وہ ہمارے جہاز تباہ کر رہی ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ دبئی ایئر شو ہوتا ہے، وہاں پر یہ اپنا تیجس لے کے جاتی ہے، لیکن وہ تیجس وہاں پر زمین بوس ہو جاتا ہے۔ اور اب اس کے بعد آسام میں ان کا فائٹر جیٹ SU-30 MKI جو ہے وہ زمین بوس ہو جاتا ہے، وہ آسام سے اڑان بھرتا ہے اور اس کے بعد ریڈار سے ایک دم سے غائب ہو جاتا ہے۔ انڈین گورنمنٹ کی جانب سے، انڈین ایئر فورس کی جانب سے یہ بیان دیا جاتا ہے، لیکن اس کے بعد جو خبریں آتی ہیں وہ یہ آتی ہے کہ SU-30 MKI ان کا جو فائٹر جیٹ تھا وہ گر کر تباہ ہو جاتا ہے۔ اب وہ کریش کیسے ہوا ہے، اس کے کریش کے حوالے سے ابھی کوئی مصدقہ نیوز جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہی، یہاں تک کہ جو انڈین ایئر فورس ہے وہ یہ ماننے سے انکاری ہے کہ ہمارا فائٹر جیٹ جو ہے وہ کریش ہو گیا۔ وہ ابھی تک یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ رڈار سے غائب ہو گیا تھا، آسام سے وہ ٹیک آف ہوا تھا، آسام میں اس نے اپنی اڑان بھری تھی، لیکن اب وہ کہاں پر ہے ہمیں سمجھ نہیں آ رہی۔ تو ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کا جو فائٹر جیٹ ہے وہ کہاں پر ہے۔ سکرین کے اوپر آپ اس کی جو ویڈیوز ہے، تصاویر ہے، وہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح اس کا ملبہ جو ہے وہ آگ میں جل رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ابھی پاکستان انڈیا کو نشانہ نہیں بنا رہا، ابھی پاکستان صرف اور صرف افغانستان کو نشانہ بنا رہا ہے، لیکن آپ ہماری افواج پاکستان کا، ہمارے فیلڈ مارشل کا اور ہماری پاک فضائیہ کا دبدبہ دیکھیں کہ انڈین فائٹر جیٹس اپنے ہی ملک میں اڑتے ہیں، اڑان بھرتے ہیں اور وہیں پر ہمارے ڈر سے گر جاتے ہیں۔ انہیں لگتا ہے کہ ابھی پاک فضائیہ آئی، ابھی پاک فضائیہ آئی، اس سے پہلے ہی وہ خود ہی زمین بوس ہو جاتے ہیں۔ یہ آج کا ویلوگ تھا، ہم نے تمام تر تفصیلات جو تھی آپ کے ساتھ شیئر کی، لیکن یہاں پر ایک چیز میں اور آپ کے ساتھ کلیئر کرنا چاہوں گا، آپریشن غضب للحق۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ آپریشن بنیاد مرصوص کیا گیا، وہ ہم نے کچھ ہی دنوں بعد اس میں انڈیا نے اپنے گھٹنے ٹیک دیے تھے کہ ہمارا سیز فائر کروایا جائے، انڈیا امریکہ بھاگ گیا تھا۔ لیکن اب افغانستان کے ساتھ پاکستان کا آپریشن غضب للحق ایک جنگ جاری ہے، یہ کشیدگی جاری ہے، جو جھڑپیں ہیں وہ اس ٹائم پہ جاری ہیں۔ پاکستان کا سٹانس بالکل کلیئر ہے کہ جب تک افغانستان اس بات کی شورٹی نہیں دیتا، جب تک اس بات کی گارنٹی نہیں دیتا کہ پاکستان میں جو افغانستان سے دہشت گردی ہوتی ہے، جو افغان طالبان ہے، جو افغان رجیم ہے، جو TTA ہے، یہ سپورٹ کرتی ہے TTP کو، BLA کو، BLF کو، جتنی بھی تمام تر دہشت گردانہ تنظیمیں ہیں یہ ان کو سپورٹ کرتی ہے۔ ان کے وہاں پر ٹریننگ کیمپ موجود ہے اور انہیں ٹرین کرنے کے بعد انڈیا سے، اسرائیل سے فنڈنگ لینے کے بعد پاکستان پر حملہ کرواتی ہے، پاکستان میں خودکش بمبار بھیجتی ہے۔ ہمارے یہاں پر سکول موجود ہے، انہیں ٹارگٹ کیا جاتا ہے، ہمارے جو آرمی کیمپس ہیں انہیں ٹارگٹ کیا جاتا ہے، جو کانوائے موو کر رہے ہوتے ہیں انہیں ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، ہماری مساجد کو نشانہ بنایا جاتا ہے، ہماری امام بارگاہ جو ہے انہیں نشانہ بنایا جاتا ہے۔ لیکن اب جب تک افغانستان، جو افغان طالبان رجیم ہے، وہ یہ چیز کلیئر نہیں کرے گی، جب تک افغان طالبان رجیم، جب تک TTP یہ کلیئر نہیں کرے گی، جب تک TTA یہ کلیئر نہیں کرے گی کہ اب پاکستان میں دہشت گردی نہیں ہوگی، تب تک آپریشن غضب للحق جو ہے وہ جاری رہے گا، کہ افغانستان کی تباہی تب تک جاری رہے گی۔ پاکستان کے پاس اسلحہ موجود ہے، افغانستان کے پاس اسلحہ موجود ہے، انڈیا کے پاس بھی اسلحہ موجود تھا، ایڈوانس فائٹر جیٹ موجود تھے، لیکن جو فرق آتا ہے وہ فرق آتا ہے جذبہ ایمانی کا، جو فرق آتا ہے وہ فرق آتا ہے ٹریننگ کا، جو فرق آتا ہے وہ آتا ہے پیشہ ورانہ صلاحیت کا۔ اس وقت پوری دنیا یہ جان چکی ہے اور یہ مانتی ہے کہ پاکستانی افواج ہو، پاکستان آرمی ہو، پاک فضائیہ ہو یا پھر پاک نیوی ہو، ان جیسی ٹریننگ، ان جیسی سکلز اور ان جیسا جنگ لڑنے کا جو جذبہ ہے وہ پوری دنیا میں کسی بھی اور فوج کے پاس نہیں ہے۔ تو پاکستان زندہ باد تھا، زندہ باد ہے اور ہمیشہ
زندہ باد رہے گا۔ اپنے میزبان محمد اکمل کو دیجیے اجازت، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دوبارہ ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔